नाज़रीन गिरामी, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाज़रीन गिरामी, इस वक्त एक अहम तरीन पैगाम आप लोगों तक लेकर के हाजिर हुआ हूँ। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि कल 22 तारीख को पूरे भारत में किस तरह का जश्न का माहौल बन रहा है, बनाए जाने की कोशिशें हो रही हैं। मीडिया ही नहीं बल्कि इस वक्त भारत की जितनी भी दूसरी अहम तरीन ताकतें हो सकती हैं वो इसके पीछे लगाई गई हैं, मार्केटिंग के लिए भी हो या जिस अंदाज में भी इसको ये पेश कर सकते हों अपनी तस्वीर को। तो जाहिर सी बात है कि ये बाबरी मस्जिद की जगह बनाए गए राम मंदिर है। एक मखसूस समाज को फ़िक्रमंदी की और तशवीशनाक बात भी है। ऐसे में उलमाए किराम फ़िक्रमंद हैं और अपने अपने एतबार से क्या करना चाहिए उसके मशवरे दे रहे हैं। उसमें से भारत की एक अहम तरीन आलमी दीनी शख्सियत हज़रत मौलाना मुफ्ती शोएबुल्लाह साहब ने भी अपना पैगाम दिया, जिसको हमने अपने चैनल के ज़रिए से आप लोगों तक पहुंचने की कोशिश की। फिर उसके बाद कल जुमा में हज़रत मौलाना मुजम्मिल साहब रशादी साहब ने भी जो है अपने ख़यालात का इजहार किया कि इस तरह करने से क्या होगा, क्या होना चाहिए, क्या नहीं होना चाहिए। अपने अपने नज़रिए होते हैं, अपनी अपनी सोच होती है, सोचने का अंदाज़ अलग होता है। रूहानी शख्सियात का सोचने का अलग अंदाज़ होता है और दीनी अहम तरीन मुख्तलिफ़ मैदानों से ताल्लुक़ रखने वाले लोगों के सोचने का तरीक़ा अलग होता है। सियासी नुक्ते नज़र अलग होता है, समाजी अलग होता है, इस्लाही अलग होता है। लेकिन मसला ये होता है कि बीच के लोग जो हैं वो आपस में मुआवजना करने लग जाते हैं और उसका नतीजा मुस्बत आने के बजाय मनफी आ जाता है। जैसे आजकल देख रहे हैं कि मौलाना मुफ्ती शोएबुल्लाह साहब के बयान का और जनाब हज़रत मौलाना मुजम्मिल साहब के बयान का मुवज़ना करते हुए इस कदर सोशल मीडिया में, बिलखुसूस हमारे बेंगलुरु के जो ग्रुप्स हैं सोशल मीडिया में, हंगामा मचाए हुए। और सुबह से हमें भी कई तरह के फ़ोन आए। तो फिर हमने सोचा कि ये मामला जो है किसी थर्ड पर्सन से बात करने का नहीं है, बराह रास्त हज़रत मौलाना मुजम्मिल साहब से भी बात की जाए और उन्हीं से समझने की कोशिश की जाए और ये जो इस वक्त हालात बनाने की कोशिश कर रहे हैं उन उलमा से जो है बराह रास्त गुफ्तगू की जाए। आप लोग इसको सुने। ये नज़रियाती, सियासी और वक्ती तौर पर कुछ इख्तिलाफात होते हैं, उसको तूल देने की कोशिश करेंगे तो ये बहुत ही ऐसे हालात के पेश जिन हालात से हम गुज़र रहे हैं, उन हालात में ना इख्तिलाफात की गुंजाइश है, ना ही आपसी किसी भी तरह की जो है गिरहबान को थामने की इस वक्त गुंजाइश है। इसलिए इन चीज़ों को जो है महज जो है अल्लाह की रज़ामंदी के लिए सुने और ये जो इंतशार है उसको दूर करने की अगर कोशिश करेंगे तो मैं समझता हूँ कि मैं इस वक्त जो है कामयाब हो रहा हूँ। इसलिए मौलाना मुजम्मिल साहब से मैंने फ़ोन पर गुफ्तगू शुनीद की है और उनसे मौलाना से इजाज़त भी ली है उनके बयान को रिकॉर्ड करने की, और ये मसले को रोक दे, इस इंतशार को रोक दे, इन इख्तिलाफ़ात को, और जिस तरह की तनकीदें, तज़्ज़िये सब सामने आ रहे हैं उस तमाम चीज़ों को रोकने की गर्ज से ये चीज़ मैं आप लोगों के सामने लेकर के आ रहा हूँ। आप लोग इस गुफ्तगू शुनीद को सुने इंशाअल्लाह ताला। मुझे उम्मीद है कि इसके बाद फिर इस तरह के तबसरे फ़िलहाल के लिए तो रोक देंगे इंशाअल्लाह ताला, इसलिए कि सूरत हाल बहुत ही जो है तशवीशनाक है। जज़ाकल्लाहु खैरा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं अंसार अजीज़ बोल रहा हूँ। जी फरमाइए हजरत, खैरियत है? जी अल्हम्दुलिल्लाह, दुआएं आपकी। दौरे पर होंगे शायद आप? जी हजरत, महाराष्ट्र में मजला गांव पर हूँ। अच्छा अच्छा। मतलब एक पुणे से तकरीबन जी 250-300 किलोमीटर है। अच्छा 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 अच्छा। एक खास मकसद के लिए फ़ोन किया हूँ मौलाना, मैं आपका फ़ोन रिकॉर्ड भी कर रहा हूँ अगर आपकी इजाज़त मिले तो। क्या सिलसिले में हजरत? वो कुछ आपका एक बयान की वजह से जी उसको एक मखसूस अंदाज में लेकर मौलाना जी मुफ्ती शोएबुल्लाह साहब दामद बरकातहू के बयान के साथ मुआजना करके बाद जी ग्रुपों में इंतशार करने की कोशिशें हो रही हैं। जी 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 मैं आप समझ सकता हूँ कि आपका अपना नज़रिया है, मौलाना का अपना नज़रिया है, जी उसको बेवजह इंतशार बनाने का कोई वजह नहीं है। इस जी सिलसिले में कुछ आपके जवाब चाह रहा था
آپ جی کیا فرمائیے کہیں گے حضرت۔ اس سلسلے میں؟ سب سے پہلی بات یہ ہے حضرت کہ میں میڈیا سے بہت دور رہتا ہوں، جی پھر بھی جی چونکہ آپ کا فون آیا ہے تو اس سلسلے میں بہت سارے لوگوں نے فون بھی کیا، تو میں نے کہا کہ میں مصروف ہوں، جی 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 کیونکہ آپ ایک مستند ادارہ چلاتے ہیں، جی تو اس لیے میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ سے گفتگو کر سکتا ہوں۔ فرمائیے حضرت کیا بات ہے؟ جی وہی یہ سیاسی نقطۂ نظر سے آپ اس کو پیش کیا ہے، تو اس کا جی حل کیا پیش کریں گے مولانا؟ میں صرف یہ چاہ رہا ہوں کہ جو باتیں ہو رہی ہیں وہ جی طول نہ پکڑیں۔ آپ جی مولانا کا بھرپور احترام کرتے ہیں، میں جانتا ہوں، جی لیکن یہ بیچ میں کچھ شرپسند عناصر ہوتے ہیں، یہ ہمیشہ سے رہے ہیں، آپ رہے ان رہے کو بھی پیغام دیجئے گا۔ اور علماء کے درمیان میں جو یہ بے وجہ، جبکہ میں نے آپ کا بھی بیان سنا ہے، مفتی شعیب اللہ صاحب کا بیان تو میں نے سب سے پہلے میں نے ہی ریلیز کیا تھا اس کو جزاک اللہ ہمارے جزاک چینل اللہ۔ پہ، تو جی جی آپ کہیں حضرت مولانا بات یہ ہے کہ حضرت قبلہ دامت برکاتہ سے ہمارے خاندانی تعلقات ہیں، جی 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 مسائل کے اختلاف میں خیالات کا پیش کرنا یہ تو جی ہمارا بات ہے، جی جی اور حضرت پر جب بھی کچھ ہوتا ہے تو الحمدللہ اس سے کے مسئلے میں ہوں، حضرت پر جب ہوا تو میں سمجھتا ہوں کہ شاید تنہا میں جمعے میں اس کو موضوع بنایا اور حضرت کا دفاع بھی فرمایا میں۔ جی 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 اب یہاں حضرت کی ایک چھوٹی سی کلپ آئی جس کے متعلق بہت سارے شہروں سے اور دوسرے علاقوں سے فون آئے، اگر عید کا منظر بنا دیں تو پھر دو گروپوں کے درمیان میں کچھ ہونے کا اندیشہ ہے، کیونکہ ایک مسلمان چھوڑ کر بقیہ تمام ایک طرف ہو چکے ہیں۔ جی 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 اب ایسی صورت میں سب کے سب باہر نکل جائے تو پھر جذبات دونوں کے درمیان میں ٹکرائیں تو نقصان ہمارا ہی ہوگا۔ جی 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 حضرت نے جو فرمایا ہے بالکل صحیح ہے کہ اللہ کے طرف رجوع ہونا ہے، فلاں کرنا ہے، اس سے تو کسی کا اختلاف نہیں ہے، مساجد کو آباد کرنا وغیرہ وغیرہ، لیکن وہ ایک دن کا مسئلہ ہمارا احتیاط کا مسئلہ ہے۔ ہاں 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 نماز کو آئے، نماز کو چلے گئے، سنن و نوافل کا اہتمام کرے، فلاں کرے فلاں کرے، اگر اس قسم کی باتیں آ گئی، لوگ مسجدوں میں رہے، اور وہ علاقے جہاں کثرت سے مسلمان رہتے ہیں تو ان علاقوں کا کوئی مسئلہ نہیں ہے، جی جی جہاں مسلمانوں کی آبادی کم ہے، اگر وہاں عید کا ایک ماحول جائے اور ہمارے بچے باہر آ جائے۔ اب دیکھیے میں مہاراشٹر میں ہوں تو بہت ساری جگہوں سے اس قسم کے اختلافات کی خبریں آ رہی ہیں، تو میں نے یہ بھی کہا کہ نحن رجال وہم رجال کے تحت حضرت کے کہنے کا شاید کوئی فائدہ ہو سکتا ہے، لیکن اس دن ہم لوگوں کو عام طور پر گزارنا ہے، اس لیے کہ دشمن یہ سمجھیں گے کہ ہماری خوشی میں مسلمانوں نے مسجدوں کو آباد کیا۔ یہ تانا بھی ہمارے لیے ایک زبردست حملے سے کم نہیں ہے، بالکل نارمل رہے۔ اب رہا مسئلہ دعاؤں کا تو دعا کرنا چاہیے، اور میں نے دعائیں بھی سکھائی خطبے میں، یہ دعا پڑھو، یہ دعا پڑھو، یہ دعا پڑھو۔ اچھا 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 اور آپ نے یہ بھی پوچھا کہ سیاسی نقطۂ نظر سے اس کو کیسے پیش کیا جائے۔ حضرت یہ پورا مسئلہ سیاسی ہی ہے، نہ ان کے مذہب کا ہے نہ کسی اور کا، یہ سیاسی ہی مسئلہ ہے، اسی لیے ادھوری تعمیر پر اس کا افتتاح ہو رہا ہے۔ جی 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 اور آنے والے الیکشن میں اس کو موضوع بنانا چاہتے ہیں، جی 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 اور ہمارا اس وقت حضرت کوئی فرسان حال نہیں ہے سوائے اللہ رب العزت کے۔ صحیح بات۔ اور میں معافی کے ساتھ اس بات کو عرض کرنا چاہتا ہوں کہ کوئی مضبوط لاہی عمل بھی ہم کو کسی کے ذریعے سے ملتا بھی نہیں ہے۔ جی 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 تو ایسی صورت میں ہم لوگوں کو احتیاط ہی ضروری ہے۔ نماز کا جہاں تک مسئلہ ہے، 5 وقت ہر حالت میں پڑھنا ہے، خوشی و غم اور خوف و شوق کے حالات میں۔ جی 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 تو اسے جہاں تک ہو سکے ہم ہے نا بے رخی اختیار کرنا، دعاؤں میں لگے رہنا چاہیے۔ تو یہ تو آپ نے کیا بالخصوص جو ہے مفتی شعیب اللہ صاحب کو جواب دینے کے انداز میں جواب نہیں دیا، بلکہ اپنا ایک نظریہ آپ نے پیش کیا۔ نہیں حضرت بہت سارے لوگ ہیں نا، حضرت تو بہت بڑے عالم دین ہیں، مفتی ہیں، صاحب قلم ہیں، صاحب نظر ہیں، حضرت کے خیال کا دامن تھام کر بہت سارے سیاسی لوگ اس کا فائدہ اٹھانا چاہتے تھے۔ ہاں تو کیونکہ حضرت جو بولے وہ رجوع اللہ کی طرف دعوت تھی۔ جی تو جی مفتی صاحب یہ بولیں گے بھائی چلو بھی ہمیں بھی دلوں کو پاک کر ڈال کو، ہمیں بھی کاتبی کریں گے، کدھر کی کریں گے بول کر اس قسم کی خبریں آنے پر مجھے اس عنوان پر بات کرنا پڑا۔ اچھا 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 یہ زبردستی کچھ لوگ فائدہ اٹھا کر کے علماء کے مابین دوریاں پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، ان کو کیا بول رہے ہیں آپ؟ ان کو صرف اتنا بڑا مسئلہ آیا تھا، یہ لوگ کہاں تھے معلوم نہیں ہے مجھے،
हाँ, जो कमजोर लोग इसी किस्म का मसला उठाते हैं तो उन पर हावी होना ताकत नहीं बोलते, इल्म नहीं बोलते, अमल नहीं बोलते। जी जी हिम्मत होती तो उस वक्त बाहर मैदान में आते हजरत के दिफा के लिए। जी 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 समझ में आई बातें। अब रहा मसला कि हमारे दरमियान लाख कोशिश, म्हणजे मेरे पास वक्त नहीं, वरना मैं फौरन हजरत की खिदमत में हाजिर हो जाता। सच कह रहा हूँ, वल्लाह अल्लाह को गवाह बना कर कह रहा हूँ, जी, जी। मुसलसल अज़कार में हूँ। जी, अगर जी, मेरे पास वक्त होता तो मैं सीधे हजरत के पास चले जाता, जी। क्योंकि कुछ लोग पता नहीं कि वो हजरत के मुरीदीन में से हैं या हजरत के शागिर्दान में से हैं, ऐसे ऐसे व्हाट्सएप कर रहे हैं, वो इरादत और शागिर्दियत से बाहर की जुबान इस्तेमाल कर रहे हैं हजरत। अल्लाह खैर करे, अल्लाह खैर। नहीं खैर वो छोड़िए, उसके लिए तो हम क्या कर सकते हैं, ज़र्फ जैसा होगा जुबान वैसी होगी। जी जी सही। और अगर आप इजाजत दे या तो इसे रिकॉर्ड करे या तो कट कर दे, वो आपकी मर्जी है। तरबियत जैसी होगी जुबान वैसी होगी, उसे क्या कर सकते हैं। अल्लाह खैर करे इंशाल्लाह, कोई बात नहीं। जज़ाकल्लाह हजरत, बहुत बहुत आपने शुक्रिया मौलाना इसकी जी। वजाहत के लिए जज़ाकुमुल्लाह खैरल जज़ा या हसनल जज़ा। मैं पहुंचूंगा हजरत की खिदमत में इंशाअल्लाह ताला। जरूर जरूर। ये देखिए खास मौलाना, हजरत हमारा की काम तरफ ये है नहीं। कि उलमा के दरमियान में कुछ चीजें जो होती है उसको मिलाने का काम करें हम। सीधी बात तो यही कोशिश करता है, मैं भी यही चाह रहा था, बस और कुछ नहीं। बस एक छोटी बात है, 1-2 सेकंड की। अब भी मैं वही कहूंगा कि कल एक दिन मुसलमान जितना हो सके एहतियात से रहे। मजमा या जमा होना या ग्रुप की शक्ल या किसी आवाजों का जवाब देना, इस किस्म से मुकम्मल परहेज करें। बात क्योंकि ऐसे हालात में कुरान का पैगाम क्या है, वस्बिरू इन्नल्लाह मअस साबिरीन। इंशाल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया। जज़ाकुमुल्लाह, अस्सलाम वालेकुम।